देखिए फर्स्ट टाइम मेरी हाजिरी हो रही है तो मैं नाम से किसी के वाकिफ नहीं हूँ, लेकिन मैं सभी से तवज्जो चाहता हूँ। मौला जी का जिक्र कर रहा हूँ जो भी से मिलाता हूँ, क्योंकि कसम खुदा की ये हमारा ईमान है, जब कभी कहा या अली मदद तो तमाम मुश्किलें आसान हो गई। भर भर के जामे उल्फत हैदर पिया करो, मैं चार नजर कर रहा हूँ, इंशाल्लाह वो भी सुनाऊंगा। ये शेर मुझे बड़ा पसंद है, उम्मीद करता हूँ पसंद करेंगे। और तमाम आशिके हुसैन जो बैठे हुए हैं सभी से तवज्जो। आजाद नामे अली लिया न करो तुम नमाज में, मुझको रोक कर मस्जिद में लोग कहने लगे, मुझको रोक कर मस्जिद में लोग कहने लगे, मुझको रोक कर। नामे अली लिया न करो तुम नमाज में, नामे अली लिया न करो तुम नमाज में, मस्जिद में लोग कहने लगे मुझको रोक कर, मस्जिद में लोग कहने लगे मुझको रोक कर। अखिल भाई पहले शेर सुन लीजिएगा, पहले शेर। नामे अली लिया न करो तुम नमाज में, मस्जिद में लोग कहने लगे मुझको रोक कर। और बस आप लोगों को इतना कहना है, अली अली क्या कहना है, क्या कहना है, अली कौन है इनका कारण, आवाज नहीं आई अभी, अगर आवाज नहीं आई तो मैं रात भर यही बोलता रहूंगा। कौन है इनका कारण, मैं सलाम करना चाहता हूँ यहाँ की ऑडियंस को। क्या सुन रहे हैं आप, क्या सुनते हैं, कौन है इनका तारा, क्या कह रहे, क्या कह रहे, कौन है इनका तारा, कौन है इनका तारा, अल्लाह का प्यारा, अल्लाह का प्यारा, हम सब का सहारा है नाम तुम्हारा, तुम्हारा हसनैन का बाबा, हसनैन का बाबा, जहरा का शोहर, जहरा का शोहर, नबियों का दुला, वलियों का दुलारा,
اللہ کا پیارا اللہ کا پیارا ہم سب کا سہارا ہے نام تمہارا علی علی ہے نام تمہارا علی علی ہے نام تمہارا ڈاکٹر صاحب ہمارے ڈاکٹر شیام بیہاری بھوجوال صاحب آپ کی جانب سے یہ 551 روپے عطا ہوئے ہیں لیکن ایک چار مصرے دیکھے گا کہ میں مولا علی کا ذکر کر رہا ہوں اور نواز کون رہا ہے ڈاکٹر صاحب کیونکہ ہم یہ نہ دیکھیں یہاں ہندو یا مسلمان کون ہے بے شک اور اس کا پتہ لگائیں کہ انسان کون ہے کون ہے اور یوں مندر اور مسجد کے مسائل میں نہ الجھو گھر گھر تو جا کے دیکھو پریشان کون ہے ڈاکٹر صاحب یہ چار مصرے دیکھ لیے کہ اتنی محبتوں میں کشش چاہتے ہیں ہم میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ اپنے حبیب کے صدقے میں پورے ہندوستان میں ہندو مسلم ایکتا کا پرتیک قائم رکھے کہ اتنی محبتوں میں کشش چاہتے ہیں ہم انسان کے غم میں دوسرا انسان تڑپ اٹھے اور کاش اتنا پیار دونوں طرف کے دلوں میں ہو ہندو کا دل دکھے تو مسلمان تڑپ اٹھے عاشق حسینی کمیٹی کدھر ہے کدھر ہے عاشق حسینی کمیٹی کہاں ہے بھئی آپ لوگوں کے لئے بہت پڑھ رہا ہوں اور آپ بھی غائب ہو کہاں سے لائے گی دنیا حسین کے جیسا کہاں سے لائے گی دنیا حسین کے جیسا
है तुमने उसूलों की